शुक्रिया डिप्टी स्पीकर साहब। डिप्टी स्पीकर साहब मेरा क्वेश्चन था, नंबर पढ़े 11 मैंने क्वेश्चन किया था कि क्वेश्चन नंबर 11 मैं क्वेश्चन से आपको मे बी टेकन एज रेड। अब सप्लीमेंट्री करें। मिनिस्टर इन चार्ज ऑफ द प्राइम मिनिस्टर ऑफिस बी प्लीज टू स्टेट द डिटेल इन्वेस्टमेंट मेड इन ऑल सेक्टर ऑफ स्पेशल इनिशिएटिव फैसिलिटेशन काउंसिल इन द कंट्री ड्यूरिंग लास्ट 2 years। जी इधर इन्होंने एनेक्सी अटैच की हुई है लेकिन उसकी कोई डिटेल्स नहीं है कि किस सेक्टर में कितनी इन्वेस्टमेंट हुई है और कौन कौन से सेक्टर में पहले काम होगा और बाद में काम होगा। इधर इन्होंने सिर्फ सवाल में नाम दिए हुए हैं डिटेल्स में, लेकिन कोई भी डिटेल नहीं फराहम की गई कि कौन से प्रोजेक्ट में कितनी इन्वेस्टमेंट हुई है या होगी। और इसके अलावा डिप्टी स्पीकर साहब यहाँ पे इन्होंने जो मुख्तलिफ बायलैटरल उसका वो इंगेजमेंट्स का भी जिक्र किया हुआ है, लेकिन उसकी भी कोई डिटेल्स इधर फराहम नहीं की गई कि कौन कौन से इशू के ऊपर हम सऊदी अरब को या कुवैत को इनके साथ जो है हम निगोशिएट कर रहे हैं। तो ये जवाब जो है मैं इससे बिल्कुल सेटिस्फाइड नहीं हूँ। पूरी की पूरी डिटेल्स जो है वो अवाम के और ईवान के सामने लाई जाए। जी जनाब अलीम अहमद साहब का खोलें जी, दोबारा शॉर्ट सवाल करें जी। डिप्टी स्पीकर साहब SIFC के ऊपर जो है मीडिया के ऊपर पूरी कैंपेन चल रही है। SIFC के बारे में जो दावे हो रहे हैं कि इससे मुल्क में एक बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट आ रही है, तो मैं ये जानना चाह रहा था कि ईवान के सामने और कौम के सामने वो तमाम तफसीलात लाई जा सके ताकि हम भी अपने सूबे के अवाम को बताएं कि जी ये इन्वेस्टमेंट आपकी सूबे में होने वाली है। लेकिन माशाल्लाह आप अपने इस मिनिस्टर की परफॉर्मेंस का अंदाजा इससे लगा सकते हैं कि इतना इंपॉर्टेंट SIFC कि जिसमें इस मुल्क में इन्वेस्टमेंट होनी है उसका इसको नहीं पता, और इसकी बुनियादी वजह फॉर्म 47 है। अगर इलेक्ट होके आया होता तो आज इसको पता होता, लेकिन चूंकि इस एक कागज के टुकड़े के ऊपर इनको आपने MNAs बनाया, फिर इनको मिनिस्टर बनाया, तो यही करतूत होंगे। और अल्हम्दुलिल्लाह तहरीक इंसाफ इमरान सवाल करें सवाल की तरफ आ रहा हूं। स्पीकर साहब आप नाराज हो गए। तकरीर तो नहीं हो सकती ना। स्पीकर साहब ये बड़ा ही इम्पोर्टेंट सवाल था, बड़ा ही आप सवाल करें। इम्पोर्टेंट आप सवाल करें, हम नेक्स्ट सवाल की तरफ चले जाते हैं। जी मैं क्या सवाल करूं, जो इनको लिखा हुआ दिया हुआ उनका नहीं पता तो मैं जिम्मी करूंगा तो उनको क्या पता होगा। ये तो इस हुकूमत की संजीदगी का अंदाजा है। डिप्टी स्पीकर साहब अल्लाह ठीक है, अगर आप नहीं करना चाहते तो रहने दें। इस मुल्क के ठीक है जी। ओके, क्वेश्चन नंबर 12 इख्तियार बेग साहब। नेक्स्ट क्वेश्चन इख्तियार बेग साहब, सवाल पढ़ें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस तरह नहीं होगा। सवाल का नंबर पढ़ें। देखिए माय क्वेश्चंस इज क्वेश्चंस नंबर 12। आंसर भी टेकन एज रेड। अब सप्लीमेंट्री सवाल करें। Will the Minister for Finance and Revenue to be pleased to state A. What steps are being taken by the government to stop the smuggling under invoicing and misdeclaration regarding import of सप्लीमेंट्री steel? करें। आप सवाल ना पढ़ें ना। मेरा सवाल जो है वो 3 पार्ट पे है। वो लोकल इंडस्ट्री की प्रोटेक्शन के लिए है, क्योंकि स्टील और स्टील प्रोडक्ट जो हैं वो ईरान से बॉर्डर के ज़रिए बहुत बड़ी तादाद में पाकिस्तान स्मगल हो रहे हैं। वो स्मगल होने से मैंने बतलाया है कि तकरीबन 35 मीट्रिक टन स्टील प्रोडक्ट बिन डम्प्ड इन पाकिस्तान। उससे यह हुआ कि पंजाब और दूसरा मुलाका कि लोकल इंडस्ट्री की एपेटाइट ख़त्म हो गई है, मार्केट डिमांड ख़त्म हो गई है। स्टील बनाने वाले हाथ पे हाथ धरे बैठे, इन्वेंट्री बढ़ी हुई है उनकी, क्योंकि इस मगल से जो सस्ता स्टील आ रहा है वो उनकी एपेटाइट को पूरा कर रहा है। तीसरी चीज़ जो है जी, आप सप्लीमेंट्री सवाल करें। आखिर सवाल जी, गवर्नमेंट ने क्या स्टेप्स लिए हैं कि लोकल इंडस्ट्री हमारी प्रोटेक्ट, जो स्टील बनाती है, जो टैक्स पे करती है, उसकी प्रोटेक्शन के लिए क्या स्टेप्स हैं? ये स्मगलिंग किस तरह से रोकी जा सकती है बॉर्डर के ऊपर? वो $530 की वैल्यू है और $380 में मिल जाता है, तो कौन वो रेगुलर फैक्ट्री से खरीदेगा टैक्सेस देने के बाद? ये आपके रेवेन्यू का भी नुकसान है बहुत बड़ा। तो मेरा मिनिस्टर
اور فائنینس جو ہے متعلقہ ان سے ریکویسٹ ہے کہ مجھے یہ بتلائیں کہ یہ اسٹیل کی اسمگلنگ کو روکنے کے لیے کیا اقدامات کیے گئے ہیں اور لوکل انڈسٹری کی پروڈکشن کے لیے کیا میجرز لیے گئے ہیں. تھینک یو. جناب علی پرویز صاحب. جی سر. سر جو آنریبل ممبر نے جو سوال ریز کیا سر اس کے 2-3 پہلو ہیں. ایک تو جو تافتان بارڈر کا اور باقی جو امپورٹس کراچی کے تھرو آ رہی ہیں اس کی قیمت کے فرق کی طرف انہوں نے اشارہ کیا ہے. سر اس میں تقریباً 35% کا تو فریٹ کا فرق وہاں پہ الاؤنس ہوتی ہے اور اس وجہ سے بھی ایک بہت بڑا کمپوننٹ ہے جس کی وجہ سے قیمت کراچی میں اور تافتان کے بارڈر کے اوپر فرق ہے سر. اور سر دوسری گزارش میں آپ سے یہ کرنا چاہوں گا کہ تافتان کی اگر آپ والیوم دیکھیں گے تو تقریباً 3% آف دا ٹوٹل امپورٹ اس کے اندر آ رہی ہے. تو ایک تو یہ وجہ ہے سر. اور سر جو باقی کی انہوں نے بات کی کہ اسمگلنگ کے اوپر کیا ایفرٹس ہو رہی ہیں اور باقی انڈر انوائسنگ کے لیے کیا معاملات چل رہے ہیں. سر اسمگلنگ کی جو آپ کی کسٹمز وغیرہ کی اور جو فیلڈ انفورسمنٹ نے جو سیجرز کی ہیں ان کی بھی تقریباً کوانٹیٹیز بھی اور ویلیوز بھی ان کو جواب کے اندر دے دی گئی ہیں. اس کے بعد سر جو آپ کی لنڈن میٹل ایکسچینج کی بیسس کے اوپر جو ویلیویشن رولنگز ہیں تاکہ یہ کسی کے پاس ڈسکریشن ہی نہ رہے کہ اس کی ویلیویشن کس طرح کرنی ہے اس کے اوپر بھی کام ہو رہا ہے. اور انشاءاللہ تعالیٰ لوکل انڈسٹری کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے جو آپ کے جو سارے کے سارے چینلز ہیں ان کو بھرپور انداز کے اندر استعمال کیا جائے گا اور ممبر کی جو کنسرنز ہیں ان کو انشاءاللہ ایڈریس کیا جائے گا. بہت بہت شکریہ جی. یہ شرمیلا فاروق صاحب آپ کا اسکرین پہ نام آیا ہوا ہے. ڈو یو وانٹ ٹو آسک اے کوسچن آن دس؟ جی میں سپلیمنٹری پوچھنا چاہ رہی ہوں. سپلیمنٹری اوکے پوچھیں. سر میں پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ ایز پر دا بلوچستان کسٹمز پوسٹ فیبری کی 2022 میں یہ کہا گیا ہے کہ اگر جو ویٹ کیا جا رہا ہے ان ٹرکس کا وہ 60 to 70% پہ کیا جا رہا ہے. اس کا مطلب یہ کہ اگر 22,000 میٹرک ٹن جو ہے وہ آ رہا ہے ایکچوئل جو چیز آ رہی ہے وہ 30 سے 35,000 آ رہی ہے. اب یہ جو کوانٹم جا رہا ہے جو آفیشلی ڈکلیئر کیا جا رہا ہے 22,000 میٹرک ٹن ہے لیکن جو آ رہا ہے وہ 30 سے 35,000 ہے. یہ جو کوانٹم آ رہا ہے اللیگلی دس از اسمگلنگ اور اس سے بلوچستان کے اندر جو ہے نہ صرف اسٹیل انڈسٹری بیٹھ گئی ہے پنجاب کی بھی اسٹیل انڈسٹری بیٹھ گئی ہے. سر اس کے اوپر کیا اقدامات اٹھا رہے ہیں منسٹر صاحب؟ علی پرویز صاحب. جی سر. سر جو آنریبل ممبر نے جو اپنا کنسرن ریز کیا سر اس کے اوپر جو حفاظتی جو ہم نے پریکاشنری میجرز لیے ہیں وہ یہ ہے کہ دونوں بارڈر کی سائڈ کے اوپر ویمنٹ کی جا رہی ہے. ایک ایران کی سائڈ پہ بھی ہو رہی ہے اور پاکستان کی سائڈ پہ بھی ہو رہی ہے اور تھرڈ پارٹیز کے ذریعے ہو رہی ہے. وہاں پہ عسکری وے برج والے ہیں اور NLC والے جو ہیں وہ کر رہے ہیں اور اس کے بعد اس کو ریکنسائل کیا جا رہا ہے. اور سر جو FBR کے پاس رپورٹس ہیں اس کے اندر ایز سچ کوئی بڑی ویریشن نہیں آئی. اگر آنریبل ممبر کے پاس کوئی اس قسم کی اسپیسیفک ایگزامپل ہے تو وہ دے دیں ہم اس کو